रहीम। लेडीज़ एंड जेंटलमैन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाज़रीन करम, आज की इस वीडियो में हम एक और बहुत इंपॉर्टेंट रियली यूनिक टॉपिक पर डिस्कशन करने जा रहे हैं। आप सबसे गुजारिश है कि अगर आपको हमारा मैसेज पसंद आए तो हमारे इस पैगाम को अपनी कम्युनिटी के दीगर अफराद तक भी शेयर कीजिए और इस कार खैर में हमारा साथ दीजिए। तो आइए बिना टाइम वेस्ट किए अपने आज के इस यूनिक से टॉपिक की जानिब बढ़ते हैं। Ladies and gentlemen, if we look at the early ages of Islam, तो हम सब जानते हैं कि इस्लाम अपनी अर्ली एजेस में डे बाय डे ग्रो कर रहा था, डे बाय डे ग्रो कर रहा था। लेकिन इसके बरक्स आप दूसरा इमेज देखते हैं तो जो एंटी मुस्लिम ऑर्गेनाइजेशन थी, जो एंटी इस्लामिक ऑर्गेनाइजेशंस थी, जो एंटी इस्लामिक मूवमेंट्स थी, वो भी अपने अरूज पर थी। एंटी इस्लामिक तहरीकें जो चल रही थी वो तो अपने अरूज पर थी, क्योंकि दुश्मन किसी सूरत भी नहीं चाहता था कि ये रिलीजन किसी तरह भी ग्रो कर जाए। तो इसलिए वे मुस्लिम्स को तरह तरह की अजियतें पहुंचाते थे। मुस्लिम्स जो थे वो बहुत से चैलेंजेस का सामना उन्हें करना पड़ता था, बहुत सी अजियतें सहना पड़ती थी। और नीस एंटी इस्लामिक मूवमेंट्स अपनी तरफ से फुल एफर्ट कर देती थी कि किसी तरह इन पर जुल्म और सितम के पहाड़ ढाए जाएं। लेकिन ये भी जो मुस्लिम्स थे उनके भी जो हौसले थे वो तो आसमानों को छू रहे थे। उनकी जो मोहब्बत थी अल्लाह और उसके रसूल से, इसकी खातिर उन्होंने वो अजियतें बर्दाश्त की थी, वो चैलेंजेस, वो ट्रायल्स बर्दाश्त किए थे। इसकी खातिर माइग्रेशंस करना पड़ी थी। उन्हीं में से आज एक माइग्रेशन हम यहाँ पर डिस्कस कर रहे हैं। जैसा कि हम सब जानते हैं कि एक तरफ तो जुल्म व सितम के पहाड़ ढाए जा रहे थे और दूसरी जानिब मुस्लिम्स में से जो प्रोफेट मोहम्मद अलैहिस्सलाम के करीबी कुछ कंपेनियंस थे, उनको प्रोफेट मोहम्मद अलैहिस्सलाम ने हबशा की तरफ माइग्रेशन की इजाज़त दी। आपने हुक्म दिया कि हबशा की तरफ माइग्रेट किया जाए। तो इस मौके पर प्रोफेट मोहम्मद अलैहिस्सलाम के कंपेनियंस में से 11 जो थे वो मेल्स और 4 फीमेल्स, यानी कि टोटल 15 पीपल्स ऐसे थे जिनको हबशा की तरफ माइग्रेशन की इजाज़त दे दी गई प्रोफेट मोहम्मद अलैहिस्सलाम की जानिब से। अब ये जो 15 पीपल्स थे ये यहाँ से हबशा की तरफ माइग्रेट कर जाते हैं। अब मुस्लिम्स पर जुल्म सितम के भी पहाड़ ढाए जा रहे थे और यानी कि एंटी इस्लामिक ऑर्गेनाइजेशंस, एंटी इस्लामिक मूवमेंट्स भी अपने अरूज पर थी। और टाइम बाय टाइम वक्त गुजरता गया और बिल आखिर आहिस्ता करते करते आई थिंक राउंड अबाउट, जो एग्जैक्ट फिगर हिस्टोरियंस बताते हैं, 82 to 85 पीपल्स ऐसे थे जो इधर से हबशा की तरफ माइग्रेट कर चुके थे। हबशा जाकर वो सेटल्ड हो चुके थे, उधर जाकर उन्होंने हबशा की तरफ माइग्रेट कर लिया। अब जो एंटी इस्लामिक मूवमेंट्स चल रही थी, एंटी इस्लामिक ऑर्गेनाइजेशंस चल रही थी, जो उनके वर्कर्स थे, जो उनके लीडरान थे, जब उन्होंने ये चीज़ देखी कि ये लोग हबशा की तरफ माइग्रेट कर रहे हैं और उधर जाकर भी ये अपने पंजे गाड़ लेंगे, उधर जाकर भी इस्लाम तो एक पावर बनकर उभर सकता है, तो उन्होंने इस मौके पर भी सुकून का सांस नहीं लिया और मुस्लिम्स का फिर भी पीछा नहीं छोड़ा और यहाँ से उनका एक वफ्द चला जाता है हबशा की तरफ। अब ये डिसबिलीवर्स जो सारे नॉन मुस्लिम्स थे, उनका वफ्द हबशा की तरफ चला जाता है और वहाँ जाकर हबशा की गवर्नमेंट से इन्होंने मुलाकातें की, वहाँ के वज़रा से मुलाकातें की और बिल आखिर जो हबशा में उस वक्त लीडर थे जिसका नाम नजाशी बताया जाता है, जो क्रिश्चन था, हिस्टोरियंस बताते हैं कि वो क्रिश्चन था, नजाशी उसका नाम था। तो एंटी इस्लामिक मूवमेंट्स के जितने भी लोग आए थे उन्होंने नजाशी से मुलाकात की, जो हबशा की स्टेट का उस वक्त लीडर था। अब नजाशी से मुलाकात की तो उन लोगों ने बताया कि हमारे मुल्क में, हमारी स्टेट में एक शख्स ऐसा आ गया है जिसने नबूवत का ऐलान कर दिया है और लोग भी नादान हैं जो उस पर ईमान ला रहे हैं, उसकी खातिर जाने कुर्बान करने को तैयार हैं और ये लोग फितना फसाद बर्पा कर रहे हैं। तो ये आपकी स्टेट में आ चुके हैं, आपकी स्टेट में नेशनैलिटीज़ ले रहे हैं। तो प्लीज़ मेहरबानी कीजिए, हम आपसे रिक्वेस्ट करते हैं कि आप इन लोगों को अपनी स्टेट में नेशनैलिटीज़ ना दीजिए, क्योंकि ये आपकी स्टेट का सुकून ख़राब करेंगे, फितना फसाद करेंगे, आपके लोगों को बागी कर देंगे। लिहाजा आपसे रिक्वेस्ट ये है कि आप इन लोगों को हमारे हवाले कर दीजिए। अब जब नजाशी जो क्रिश्चियन लीडर था हबशा का, उसने ये सारी बातें सुनी, लेकिन इस मौके पर उसने कहा कि ऐसे कैसे आपके हवाले कर दूं, अच्छा होगा कि पहले इनके साथ टेबल टॉक कर ली जाए, इनके साथ डिस्कशन की जाए कि आखिर वो चाहते क्या हैं, वो नेशनैलिटीज़ यहाँ पर लेने आए हैं, यहाँ पर सेटल होना चाहते हैं, उनका आखिर क्या मुतालबा है, वो क्या कहना चाहते हैं। अब नजाशी ने हुक्म दे दिया कि उन तमाम के तमाम मुस्लिम्स को जो वहाँ से माइग्रेशन करके आए हैं उन्हें महल में दावत दे दी जाए।
اب وہ سارے مسلمز جو 82 لوگ تھے، 82 85 راؤنڈ اباؤٹ، وہ سارے لوگ آ گئے. یہاں پر جو اینٹی اسلامک موومنٹس کے لوگ تھے وہ بھی اس ٹیبل ٹاک میں شریک تھے، اور یہاں پر کچھ کرسچنز کے پریسٹ، جو ان کے اسکالرز تھے، جو ان کے علماء تھے، جو ان کے پادری حضرات تھے، وہ بھی موجود تھے، ان کے لیڈران، ان کے وزراء بھی موجود تھے. اب ٹیبل ٹاک ہوئی خوب، اس میں باتیں ہوئیں، اور آخر میں نجاشی جو کرسچن لیڈر تھا حبشہ کا، اس نے بالآخر ان مسلم سے پوچھا کہ آپ کی جو بک ہے، آپ کا جو ریلیجن ہے، آپ کے جو نبی ہیں جن پر آپ ایمان لے کر آئے ہیں، وہ پروفٹ جیزس کے بارے میں اور حضرت مریم کے بارے میں کیا عقیدہ رکھتے ہیں؟ واٹ از یور بلیف اباؤٹ پروفٹ جیزس اینڈ ہز مدر میری؟ تو اس موقع پر حضرت جعفر بن ابی طالب رضی اللہ عنہ نے آگے آ کر بات چیت اپنی کی. تو انہوں نے فرمایا کہ بے شک ہمارے نبی نے اور ہماری کتاب نے تو ہمیں یہی بتایا ہے کہ جو پروفٹ جیزس ہیں وہ اللہ تعالیٰ کے پروفٹ اور اللہ تعالیٰ کے سرونٹ ہیں، اور ان کی مدر جو میری ہیں وہ ایک ورجن اور پاک خاتون ہے، پاک لیڈی ہیں. تو اس موقع پر جو نجاشی تھا کرسچن لیڈر، تو اس نے زمین سے ایک سٹک اٹھائی اور لکڑی کا ٹکڑا اٹھایا اور کہا کہ خدا کی قسم، تمہارے نبی نے، تمہارے پروفٹ نے حضرت عیسیٰ کے بارے میں ذرا سی بھی کوئی کرپشن نہیں کی، ذرا سی بھی ملاوٹ نہیں کی بلیف میں. خدا کی قسم وہ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں، وہ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں. اس کے بعد نجاشی کی خواہش تھی کہ کیوں نہ ان کی بک سے پروفٹ جیزس اور ان کی مدر میری جو تھی، حضرت مریم اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں بھی کچھ سنا جائے، آخر ان کی بک کیا کہہ رہی ہے. تو اس موقع پر اس نے اس خواہش کا اظہار کیا. تو حضرت جعفر رضی اللہ عنہ نے حضرت سورہ مریم جو ہے، قرآن کریم سے سورہ مریم کی تلاوت شروع کر دی. اب جب سورہ مریم کی تلاوت کا آغاز کیا تو نجاشی کا دل میں یہ لفظ اتر رہے تھے. اب اس موقع پر جو اس محل میں کرسچنز کے اسکالرز تھے، پادری حضرات تھے، جو ان کے اور لیڈران تھے، اور اس موقع پر جو نجاشی تھا بالخصوص، یہ سب رونا شروع ہو گئے. ان کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے. اور اس موقع پر جو کرسچنز تھے اور نجاشی سمیت کچھ پادریوں نے بھی اسلام قبول کر لیا. اب جو اینٹی اسلامک موومنٹس کے لوگ آئے تھے ان کو تو منہ کی کھانی پڑی، وہ تو اداس ہو کر یہاں سے لوٹ گئے، اداس ہو کر لوٹے. اور اس موقع پر نجاشی نے مسلمز کو اپنی اسٹیٹ میں پروٹیکشن دینے کا، ان کو نیشنلٹیز دینے کا، ان کو پروٹیکشن دینے کا، ہر ممکن تحفظ دینے کا اعلان کر دیا. تو لیڈیز اینڈ جینٹلمین، یہ تھی قرآن کریم کی برکات، جس کی برکت سے نجاشی اور اس کے جو پادری حضرات ساتھ تھے ان کی زندگیاں بدل جاتی ہیں. اور جو اینٹی اسلامک موومنٹس تھی، ان کے جو پلانز تھے وہ اس وقت بھی فیل ہوئے تھے. اور آج آپ دیکھ لیں، آج بھی دشمن کیا چاہتا ہے، اس وقت وہ کس ایجنڈا پہ لگا ہوا ہے کہ کسی طرح اسلام کو ختم کر دیا جائے، کسی طرح 57 اسلامک سٹیٹس سے اسلام کا خاتمہ کر دیا جائے، اسلام کا نام و نشان مٹا دیا جائے، کسی طرح پاکستان جیسی اسلامک سٹیٹ سے اسلام کا خاتمہ کر دیا جائے. لیکن وہ اس وقت بھی دشمن ناکام ہوا تھا، آج بھی ناکام ہوگا، اور انشاءاللہ ناکام ہوتا رہے گا. کبھی وہ اپنے اس ایفرٹ میں، اس مشن میں کامیاب نہیں ہو سکے گا، کیونکہ وہ تو چاہتے ہیں کہ اپنی منہ کے پھونکوں سے اس نور کو مٹا دیں. لیکن اللہ تعالیٰ اس نور کو کامل کر کے رہے گا، اور ان قریب وہ وقت آئے گا کہ پوری دنیا پہ اسلامی نظام قائم ہو کر رہے گا، اور اس سے کوئی روک نہیں سکتا. آپ جانتے ہیں نا کہ اگر کوئی شخص چاند کی طرف دیکھ کر تھوکتا ہے تو کیا اس سے چاند کی کرنیں میلی ہوتی ہیں؟ نہیں، ہرگز نہیں، بلکہ اس کا اپنا منہ ہی آ کر گندا ہوتا ہے، تھوک اس کے اوپر ہی آ کر گرتا ہے. تو انشاءاللہ یہ جتنی بھی اینٹی اسلامک موومنٹس اور اینٹی اسلامک ورلڈ جو ہے، اینٹی اسلامک کنٹریز جو ہیں، جو اسلام کے دشمن ہیں، جو اسلام کو مٹانا چاہتے ہیں، وہ خود مٹ جائیں گے. لیکن اسلام تا قیامت اسی طرح چمکتا رہے گا، اس طرح ہی چمکتا رہے گا. لیڈیز اینڈ جینٹلمین، آج کی ویڈیو کو یہیں پر ختم کرتے ہیں. تھینک یو سو مچ. وما توفیقی الا باللہ.